नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के इवनिंग प्राइम टाइम में कुछ अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा करने जा रहा हूँ और तफसीलात आप लोगों के सामने रखूँगा, जिसमें आसाम की बीजेपी हुकूमत 614 मदरसों को स्कूल में बदलने का फ़ैसला कर लिया है। इसके अलावा कश्मीर का दौरा करने वाले गैर मुल्की सिफारतकारों को लेकर के इस वक्त बहुत ही ज़्यादा सवालात खड़े किए जा रहे हैं कि मुल्क की पार्लियामान की तज़हीक की जा रही है। यहाँ के लोगों को किसी भी तरह से वहाँ दौरे की इजाज़त नहीं है और गैर मुल्की आते हैं और वहाँ की ज़बान बोल करके चले जाते हैं, जो मरकज़ी हुकूमत चाहती है। इस पर भी तफसीली रोशनी डालूँगा। और बंगाल के ममता बनर्जी ने आज एक मरतबा फिर एक जुलूस की क़ियादत की है और बहुत सारे लोगों ने शिरकत की है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ के अहाते में बम हमला हुआ है, जिसमें 3 वकील के ज़ख्मी होने की खबरें आ रही हैं, 3 लोगों की। और भोपाल से रेलवे स्टेशन पर पुल का हिस्सा गिरने से एक बड़ा हादसा पेश आया है, जिसमें 7 मुसाफिर ज़ख्मी हुए हैं। और भी कुछ अहम तरीन ख़बरें हैं। और इसके अलावा गुजरात से खबर आ रही है कि यहाँ की मरकज़ी हुकूमत गुजरात हुकूमत की नाकामी को छुपाने के लिए स्लम एरिया के सामने 7 फीट ऊंची दीवार खड़ा करने की कोशिश कर रही है, ट्रंप को खुश करने के लिए। ये सारी तफसीलात मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। हमारे इन वीडियोस को दूसरों तक पहुँचाने की हमारी कोशिश करें और हमारे 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स की तादाद में और उस मिशन में शामिल हो जाएं। आपको मालूम होना चाहिए कि अभी 1 महीने के वक्फे में 50,000 जो है सब्सक्राइबर्स हमारे चैनल से जुड़ गए हैं और ये सब आप ही की मेहनतों का नतीजा है। आप ही लोग बड़ी से बड़ी तादाद में लोगों को शेयर कर रहे हैं, जिसकी वजह से व्यूवर्स भी बढ़ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं। हम आपके तहे दिल से मशकूर हैं और आपसे उम्मीद ही लगाते हैं कि 1 मिलियन तक पहुँचने तक आप हमारा ताउन इसी तरह जारी रखेंगे, बल्कि इसमें मज़ीद इजाफा भी होगा। इसके अलावा नाज़रीन ये आपका चैनल है, बार बार आपसे क्या मैं दरख्वास्त करूं, हालात को समझें, जो हालात इस वक्त इदारे के गुज़र रहे हैं। और जो लोग अभी तक इस जो हमारी अपील है, मदद की अपील, उस पर अभी तक लब्बैक नहीं कहा है, उन लोगों से दरख्वास्त है कि वो ज़रूर जो है एक मरतबा इस अपील पर गौर करें और जो यहाँ पे नंबरात दिए जा रहे हैं उस पर जो है अपना जो भी हो सकता है उसको जो है आप पैगाम भेज दें। बहरकैफ नाज़रीन, आइए मैं आपको सबसे पहले ले चलता हूँ एक अफसोसनाक ख़बर की जानिब, और वो है आसाम की बीजेपी हुकूमत ने जो फ़ैसला लिया है। आसाम की बीजेपी हुकूमत ने एक बड़ा क़दम उठाते हुए रियासत के ऐसे 614 मदरसों को स्कूल में बदलने का फ़ैसला लिया है जो सरकारी इमदाद से चल रहे हैं। दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाए तो ये मदरसे बंद हो जाएंगे क्योंकि निसाब और निज़ाम दोनों चीज़ें बदल जाएंगी। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि अमल आइंदा कुछ महीनों में पूरा हो जाएगा। मीडिया ज़राए से मौसूल हो रही खबरों के मुताबिक रियासती हुकूमत ने 101 संस्कृत इदारों को भी स्कूल में बदलने का फैसला लिया है। आसाम के वज़ीर मालियात और वज़ीर तालीम हेमंत बसवा शर्मा ने बुध के रोज़ सरकारी इमदाद वाले मदारिस और संस्कृत इदारों को हाई स्कूल या हायर सेकेंडरी स्कूल में बदलने से मुतालिक हुकूमती फ़ैसले की जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि बीजेपी की क़ियादत वाली हुकूमत आम लोगों के पैसे को मजहबी तालीम पर खर्च नहीं करना चाहती और ये पॉलिसी पर मबनी फ़ैसला है। खबर रसा इदारा ANI के एक ट्वीट के मुताबिक हेमंत बसवा शर्मा का कहना है कि हमने सभी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को हाई स्कूलों और हायर सेकेंडरी स्कूलों में बदलने का फैसला कर लिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि मजहबी इदारों को फंड मुहैया करना मुमकिन नहीं। हालांकि इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि गैर सरकारी इदारों और समाजी तंजीमों के जरिए चल रहे मदरसे पहले के मुताबिक ही चलते रहेंगे, लेकिन एक रेगुलेटरी ढांचे के मुताबिक उसका निज़ाम चलाया जाना चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन, इस खबर के सामने आने के बाद एक हंगामा बपा हुआ है। जाहिर सी बात है कि मदरसों को बंद करना और वो भी जो सरकारी इमदाद से चल रहे हैं, तो वैसे भी पहले से इस बात को लेकर के हमेशा से दीनी हलकों में और वो हल्के जो मदारिस से वाबस्ता कमेटियाँ या होती हैं, जो ट्रस्ट होते हैं, वहाँ पे हमेशा से ऑब्जेक्शन रहा है कि किसी भी तरह से माली इमदाद, सरकारी इमदाद मदरसों को ना लिया जाए। और जब अब ये सरकारी इमदाद से चल रहे मदरसे हैं
تو ظاہر سی بات ہے کہ اس پر کسی نہ کسی وقت اس طرح کے فیصلے لیے جانے تھے۔ یہ افسوس کا مقام ہے کہ جو ہے اس وقت آسام کی بی جے پی حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ لیا گیا ہے۔ اب تبصرے کرنے والے تبصرے کر رہے ہیں کہ سنسکرت اداروں کا نام صرف جو ہے 616 مدرسوں کو نشانہ بنانے کے لیے اس طرح کا فیصلہ بی جے پی حکومت کی جانب سے لیا گیا ہے۔ اندر سے وہ ادارے چلتے رہیں گے یا ان کے لیے کوئی دوسری راہ لائی جائے گی؟ البتہ مدرسوں کو مکمل طور پر بند کر کے اسکول میں بدلنے کا فیصلہ لیا گیا ہے، جو کسی بھی طرح سے قابل قبول نہیں ہوگا۔ بہرکیف ناظرین، یہ تو ہتھوڑا لگنا ہی تھا ان مدارس کے لیے جو سرکاری امداد پہلے سے لے رہے تھے۔ ایسے کئی اس وقت ہندوستان میں یو پی، بہار اور بہت سارے علاقوں میں ہیں، تو آسام کے اس بی جے پی حکومت کے فیصلے سے ان مدارس کو بھی اس وقت سبق لے لینا چاہیے جہاں پر جو ہے اس وقت سرکاری امداد سے مدرسے چل رہے ہیں، اس لیے کہ ان کا ہتھوڑا کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی وقت پڑنے والا ہے، اور اس طرح کے عمل دخل کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے کہ مدرسے کی اپنی شناخت ختم ہو جائے گی، وہ اپنے آزادانہ طور پر جو ہے لوگوں کو پیش نہیں کر پائیں گے جو پڑھانا چاہیے۔ ایک مدرسے کی شناخت اور پہچان جو ہوتی ہو وہ پہچان مٹ جاتی ہے سرکاری امداد کے لینے کی وجہ سے۔ بہرکیف ناظرین، اب دیکھتے ہیں کہ آسام میں جو یہ فیصلہ لیا گیا ہے وہ کتنی مدت میں پورا ہوگا اور آگے جا کر کے کس طرح سے جو ہے ڈیبیٹ کا موضوع بن جائے گا۔ ناظرین، آئیے میں آپ کو لے چلتا ہوں کشمیر کی جانب۔ وادی کشمیر کی تازہ صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے بدھ کے روز وارد سری نگر ہوئے 25 غیر ملکی سفارتکاروں پر مشتمل ایک وفد کے رد عمل میں جموں کشمیر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر غلام احمد میر نے کہا ہے کہ یہ وزیر اعظم نریندر مودی کی ملک کے پارلیمنٹ کی تضحیق کرنے کی ایک کوشش ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکی وفود کشمیر کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، اگر کچھ ہوتا ہے تو وہ اپنے ملک کا پارلیمان اور اراکین پارلیمان کر سکتے ہیں۔ غلام احمد میر نے یو این ای کو بتایا ہے کہ غیر ملکی وفود کو یہاں لایا جا رہا ہے جبکہ ملک کے پارلیمانی نمائندوں کو اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا جب دیکھو غیر ملکی وفود کو یہاں لا کر گھمایا جاتا ہے، جب پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے آواز اٹھی ہے تو پھر مقامی پارلیمنٹ کے نمائندوں خاص کر اپوزیشن لیڈروں کو یہاں آنے کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی؟ جن ایشوز پر وہ بات کر سکتے ہیں ان پر غیر ملکی سفارتکار تھوڑی بات کر سکتے ہیں۔ موصوف صدر نے سوالیہ انداز میں کہا کہ غیر ملکی سفارتکار کشمیر کے لیے کیا بہتر کریں گے؟ ان کا کہنا تھا باہر کے لوگ کشمیر کے لیے کیا بہتر کریں گے؟ یہ انڈین پارلیمنٹ کی تصحیح کرنے کے لیے مودی کی ایک کوشش ہے۔ بہرکیف ناظرین، جب سے آرٹیکل 370 کو ہٹایا گیا ہے اور اس کے مخصوص کچھ قوانین کو ہٹا دیا گیا ہے تو تب سے لے کر کے کشمیر اب تک جو ہے ایک بند جیل کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ بظاہر سے خرید و فروخت جاری ہے، کچھ انٹرنیٹ کی سروس وہاں پر بحال کر دی گئی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک لاوا بن چکا ہے، کب پھٹ جائے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ ایسے حالات میں ظاہر سی بات ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا میں اور بہت سارے اخبارات میں کشمیر کو لے کر کے جو ہے بہت ساری باتیں کی جا رہی ہیں، ظلم و ستم کی بھی باتیں ہو رہی ہیں، الگ الگ اخبارات الگ الگ طور پر اپنے تبصرے پیش کیے جا رہے ہیں۔ کشمیر کی آواز پوری دنیا میں پہنچانے کے بعد صحیح تبصرہ نگار، صحیح صحافی لوگ کوشش کر رہے ہیں۔ ایسے حالات میں ظاہر سی بات ہے کہ بی جے پی اپنے موقف جو اس نے فیصلہ لیا ہے اس موقف کو جو ہے صحیح ثابت کرنا چاہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ یہاں کے لوگوں کو، یہاں کے اراکین پارلیمنٹ کو جو ان پر تبصرہ کرتے ہیں، ان پر تنقید کرتے ہیں، ان کو لے جانے کے بجائے باہر سے لوگوں کو لایا جا رہا ہے اور گھمایا جا رہا ہے اور اپنی زبان ان کے منہ میں رکھ کر کے جو ہے ان سے بلوایا جا رہا ہے۔ اس طرح کی جو ہے خبریں سامنے آ رہی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ انصاف کا تقاضا تو یہ تھا کہ کشمیر کی صحیح صورتحال وہاں کا باشندہ بیان کر سکتا ہے، وہاں رہنے والا بیان کر سکتا ہے، اس کو کیا چاہیے اور کس طرح کی چیز چاہیے وہاں رہنے والا اس کو محسوس کر سکتا ہے۔ باہر سے آئیں گے، 2 دن دورہ کریں گے، کچھ اپنے ہی خریدے ہوئے لوگوں سے کچھ پوچھیں گے، وہ کچھ جوابات دیں گے، پھر اسی کو جو ہے ایک رپورٹ بنا کر کے عالم کے سامنے پیش کریں گے، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ تو پورا کشمیریوں کے ساتھ 80 لاکھ کشمیریوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں سے پوچھا جائے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، یا پھر کم سے کم یہاں کے اراکین پارلیمنٹ جو اپوزیشن کہلاتی ہے ان لوگوں کو وہاں جانے کی اجازت دی جائے، ان لوگوں کو وہاں پر بٹھا کر کے ان لوگوں سے جو مقامی لوگ ہیں جو 6 سال میں جو ان کو پریشانیاں لاحق ہوئی ہیں، اگر ان سے پوچھا جائے تو یہ بات صحیح طور پر سامنے نکل کر کے آئے گی اور اس کا جو بھی ہو سکتا ہے کارروائی آگے کی یا کس طرح سے وہاں کے لوگوں کو جو ہے ان کی پریشانیوں کو دور کیا جا سکتا ہے، ان کے کیا مسائل ہیں اس کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اب 2 دن کے لیے کہیں سے بھی کسی بھی سفارتکاروں کو لائیں گے، گھمائیں گے، وہ آئیں گے، بیان دیں گے، چلے جائیں گے، تو اس میں کشمیریوں کا کیا فائدہ ہے اور کشمیر کا کیا فائدہ ہے؟ یہ مرکزی حکومت کو بھی سوچنا چاہیے، اور وہ لوگ جو کشمیر کو لے کر کے کہتے ہیں کہ جو یہ اپنا ہے، ساری ظاہر سی بات ہے کہ یہ زمین بھی اپنی ہے، ساری چیزیں اپنی ہیں، لیکن جس دھرتی پر جو لوگ رہ رہے ہیں
उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ अगर कोई फ़ैसला लिया जाता है तो जाहिर सी बात है कि कोई भी फ़ैसला लेने से पहले उन लोगों को पूछ लेना चाहिए था कि आखिर वो क्या चाहते हैं। यही कहना है कश्मीरियों का भी, भाई हम लोग जिस धरती पर रहते हैं हमसे पूछे बगैर बाहर के लोगों से पूछ कर के कोई फ़ैसला लेना ये गलत है। लिहाजा जो है इस तरह के फ़ैसले और इस तरह के वफूद का आना ये कोई भी जो है फ़ायदेमंद नहीं होगा श्रीनगर के लिए, कश्मीर के लिए, ये कहना है वहाँ के मकामी लोगों का। बैक नाज़िम मैं आपको ले चलता हूँ इस वक्त बंगाल। वज़ीर आला ममता बनर्जी ने बुध के रोज़ दुर्गापुर में शहरी तरमीमी एक्ट और NRC के खिलाफ जुलूस की क़ियादत की है। वज़ीर आला ममता बनर्जी रियासत के मुख्तलिफ अज़ला में शहरी तरमीमी कानून NRC के खिलाफ तहरीक चला रही है। इससे कबल वज़ीर आला ममता बनर्जी ने बानकोटा ज़िला इंतज़ामिया के साथ मीटिंग की और अफसरान को तरक्याती स्कीमों को जल्द से जल्द नाफिज करने की भी हिदायत दी है। वज़ीर आला ने इससे कबल बानकोटा में एक रैली से खिताब करते हुए आवाम से अपील की कि अगर कोई आपके घर आकर कागजात दिखाने के लिए कहे तो उन्हें निकाल दे। यानी उनका साफ साफ अपील की है कि अगर कोई आकर आपसे कागजात पूछे तो उन्हें घर से ही बाहर निकाल दें। ये साफ साफ ममता बनर्जी ने आज जो है बंगाल में कहा है। नाज़रीन मैं आपको इस वक्त ले चलता हूँ उत्तर प्रदेश, जहाँ के हालात बहुत ही ख़राब हो चुके हैं, जहाँ की जराइम एक अजीब किस्म की सूरत हाल इख्तियार कर चुके हैं। वहाँ का जो ज़मीनी सतह पर जो इस वक्त जराइम जिस गिराफ को पार करते जा रहे हैं वो वाकई तशवीशनाक है। आज जो अदालत के हाथों में हुआ वो भी बहुत ही तशवीशनाक है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की कचहरी में जुमेरात को दिन दहाड़े एक वकील पर बम से हमला किया गया। पुलिस ज़राए ने बताया है कि कचहरी कैंपस में कुछ लोगों ने बार एसोसिएशन के जॉइंट सेक्रेटरी संजीव लूधी पर बमों से हमला किया। उनमें से एक बम फटा जबकि बाकी दो में धमाका नहीं हुआ। उन्होंने बताया कि पुलिस के सीनियर अफसर मौके पर पहुंच गए। पुलिस मामले की जांच कर रही है। इस बीच वकील संजीव लूधी ने बताया कि उन्होंने कुछ अफसरों के आला अफसरों से शिकायत की थी। इसको लेकर लखनऊ बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जीतू यादव, सुधीर यादव और अन्नू यादव उन्हें शिकायत वापस लेने की धमकी दे रहे थे। लूधी का इल्जाम है कि जुमेरात को एजाज, आजम और तकरीबन 10 दूसरे लोग आए और उन पर बम से हमला कर दिया। इनमें से एक बम फटा, बाकी दो नहीं फटे। वारदात के बाद हमलावर हथियार लहराते हुए भाग गए। उन्होंने ये भी बताया कि उनके साथ साथ वकील श्याम सुंदर और प्रमोद लूधी को भी मामूली चोटें आई हैं। लूधी ने मांग की कि मुजरिमों को जल्द गिरफ्तार किया जाए। लूधी ने कचहरी की सिक्योरिटी इंतजाम पर सवाल खड़े करते हुए मुजरिमों को जल्द गिरफ्तार करने और वकीलों की हिफाजत का बंदोबस्त करने की मांग की है। बैगब नाज़रीन अदालत के अहाते में हुई इस बमबारी की वजह से जो इस वक्त जो है उत्तर प्रदेश में योगी हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम जो हालात पैदा हो रहे हैं वो जराइम की दुनिया में जिस तरह गिराफ ऊपर बढ़ता जा रहा है, चोरी, डकैती, मार धाड़, रेप और ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ ना होना, सारा का सारा इस वक्त यूपी के योगी हुकूमत के ज़ेर तहत चल रहा है, जो तशवीशनाक है। और इस शख्स को जो है इसकी फ़िक्र ही नहीं है, वो सिर्फ हिंदू मुसलमान करने, मस्जिद और मंदिर करने और शहरों के नाम बदलने में मसरूफ़ हो चुका है। नाज़रीन आइए मैं आपको भोपाल ले चलता हूं, जहां से एक अफसोसनाक खबर आज आई है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में रेलवे स्टेशन पर एक पुल के गिर जाने की वजह से हादसा हो गया, जिसमें मुताद्दिद मुसाफिर जख्मी हो गए। इतलात के मुताबिक रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 2 और 3 पर मौजूद ओवर ब्रिज का एक हिस्सा अचानक गिर गया, जिसके मलबे में दबने की वजह से 7 मुसाफिर जख्मी हो गए, जिनमें से 3 की हालत नाजुक बताई जा रही है। हादसे की वजह से रेलवे ट्रैफिक भी मुतासर हुआ है। नाज़रीन ये खबरें वगैरह आप लोगों के सामने रखने का मतलब ये है कि तफसीलात में जाने से पहले कि कौन क्या हुआ, असल में ये है कि हमारा जो सिस्टम है उस सिस्टम पर तनकीद करना है कि जो है आप फुटपाथ बनाते हैं वो किस तरह से बनाते हैं। जाहिर सी बात है कि आज का हर चीज़ में जो है रिश्वत ली जाती है, हर चीज़ में जो है इस वक्त अजीब किस्म का माहौल बना हुआ है। वो हर शहर में, हर मुल्क की ये हालत है कि जब तक रिश्वत नहीं लेती है या फिर आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट देना होता है तो आपको रिश्वत लेना पड़ता है, और फिर जब जिससे लेना पड़ता है उसको रिश्वत देना पड़ता है, मंजूरी करवाने के लिए रिश्वत देना पड़ता है। जाहिर सी बात है कि कॉन्ट्रैक्टर जब इतनी लोगों को रिश्वत खिला करके जब कोई चीज़ ब्रिज या पुल बनाएगा तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर कोई अच्छी चीज़ तो रखेगा नहीं, उसको ख़ुद को भी कमाना है, लोगों को भी खिलाना है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसे में दीवारें बड़ी ही कमज़ोर बनती हैं और उसका शिकार हो जाते हैं आम आदमी, जो अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए एक शहर से दूसरे शहर, एक गली से दूसरी गली और बहुत कम दाम में अखराज बर्दाश्त ना कर सकने की वजह से इस तरह के लोकल ट्रेनों का सफ़र करता है। तो वहाँ पर ये आम आदमी
اس ظلم و ستم کا شکار ہو جاتا ہے، ان حادثوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جس نے رشوت لیا تھا، جس نے پل بنایا تھا، اس کو تو ایسے پل گرنے سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا یا اس کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوتا۔ ایسے حالات میں ہمارے سسٹم کو اور رشوت والے جو سسٹم ہے اس پر جو ہے غور و خوض کرنا ہی ہوگا کہ کس طرح سے جو ہے عام لوگوں کو یہ رشوت مار دیتا ہے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے آج اتر پردیش میں کابینہ میں سی اے اے این آر سی کو لے کر کے ہنگامہ ہوا ہے۔ وہاں کے اسمبلی میں سماجوادی پارٹی کے اراکین اسمبلی نے گورنر کے خطبے کے دوران شہریت ترمیمی قانون اور این آر سی کو لے کر کافی ہنگامہ کیا۔ اراکین اسمبلی نے گورنر واپس جاؤ کے نعرے بھی بلند کیے۔ گورنر نے ایوان میں ہنگامے کے درمیان اپنا خطبہ پڑھنا شروع کر دیا ہے۔ بہرکیف اس وقت اتر پردیش اسمبلی میں بھی جو ہے سی اے اے این آر سی کے خلاف ہنگامے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین، میں نے آپ کو گارگی کالج واقعے کے بارے میں بتایا تھا کہ وہاں کس طرح خواتین کے ساتھ اندرونی مبینہ طور پر چھیڑخانی کی گئی تھی۔ ایک فنکشن میں باہر کے نوجوان وہاں پر اندر گھس گئے تھے۔ اس سلسلے میں اب یہ خبر آ رہی ہے کہ وہاں پر پولیس نے 10 نوجوانوں کو سی سی ٹی وی کیمرے کے بنیاد پر جو ہے گرفتار کر لیا ہے۔ اور دہلی کے معروف گارگی کالج کی سالانہ تقریب میں ان لوگوں نے طالبات کے ساتھ بدتمیزی کی تھی۔ 6 دن بعد پولیس نے ان 10 نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے۔ جہاں پر بدتمیزی کی ہے وہاں پہ تو سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں تھا، البتہ کالج کو جب داخل ہونے کی جو گیٹس وغیرہ تھے وہاں کس طرح سے وہاں کے لوگوں بدتمیزی کی جا رہی تھی، زبردستی گھسنے کی کوشش کی جا رہی تھی، کمپاؤنڈ پار کر کے، چار دیواری پار کر کے اس کو پھاند کر کے جانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اسی فوٹیج کو لے کر کے اس وقت پولیس نے جو ہے ان لوگوں کو گرفتار کیا اور عدالت نے ان کو 14 دن کی عدالتی حراست میں بھی دے دیا ہے۔ ناظرین، آئیے میں آپ کو اس وقت لے چلتا ہوں ایک اہم ترین خبر، ایک فوٹو دکھانا چاہتا ہوں، ایک اخبارات کا ٹکڑا آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ گجرات سٹی باڈی بلڈز وال ٹو شٹ آؤٹ سلم آن ٹرمپ روٹ۔ یعنی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ابھی کچھ دن میں صدر ٹرمپ جو امریکہ کے ہیں وہ آنے والے ہیں۔ اب یہ جو آپ یہاں دیوار دیکھ رہے ہیں، یہ دیوار جو بلند کی جا رہی ہے یہ رستے کے آس پاس میں ہے، اور دیوار کی اس جانب جو موجود ہے وہ اسلم ایریا ہے، جھوپڑ پٹی ایریا والا ہے۔ اور جب احمد آباد گجرات وغیرہ جائیں گے ٹرمپ آنے کے بعد، ان کا ایک دورہ گجرات کا بھی ہے، اور جس شہر کی جانب جا رہے ہیں وہاں سے یہ راستہ پڑتا ہے، اسی راستے سے ان کو گزرنا ہے۔ تو ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے اور یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ جو یہاں جھوپڑ پٹیاں نہیں ہیں، اسلم ایریا نہیں ہے، یعنی کہ اصلی ہندوستان کو دکھانے سے بچنے کے لیے یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے 7 فٹ لمبی دیوار بنا رہی ہے، اور یہ لگ بھگ ½ کلومیٹر یعنی آدھے کلومیٹر تک یہ لمبی دیوار بنائی جائے گی۔ صرف یہ چیز جو ہے احمد آباد ایئرپورٹ پر، یہ ایک گاندھی نگر علاقہ ہے جو گاندھی نگر کی طرف جاتا ہے، اس کے درمیان میں یہ علاقہ پڑتا ہے جو سلم ایریا ہے، اس کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے جو ہے سرکاری فنڈ میں آدھے کلومیٹر دوری تک صرف سلم کو چھپانے کے لیے یہ دیوار کھڑی کی جا رہی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت مرکزی حکومت اور گجرات حکومت کی حقیقت کیا ہے اور وہ دنیا کو کیا دکھانا چاہتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔